अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या मुकल्लिबुल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिका। ए दिलों को फेरने वाले, तो मेरे दिल को अपने दीन पर साबित कदम रखना। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा आयत नंबर 276 से 277। इन आयात में आज हम देखेंगे सूद के नुकसानात और मुत्तकी लोगों की पहचान। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल कुरान स्पिरिट कनेक्ट को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी न्यू अपडेट्स के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। जज़ाकल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 276। यमहकुल्लाहु, मिटाता है अल्लाह ताला, और रिबा, सूद को, व युरीबी, और बढ़ाता है, अस्सदक़ाती, खैरात को, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, ला युहिब्बु, नहीं पसंद करता, कुल्ला, हर एक, कुफ़ारिन, ना शुक्रे को, असीम, और गुनाहगार। अल्लाह ताला सूद को मिटाता है और सदक़ात की परवरिश करता है, और अल्लाह ताला किसी नाशुक्रे बदअमल इंसान को पसंद नहीं करता या गुनाहगार जो नाशुक्रा हो। अगरचे ज़ाहिरा तौर पर सूद लेने से माल बढ़ता और सदका देने से घटता नजर आता है, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स है। इसकी एक सूरत तो ये है कि सूद के माल में बरकत नहीं होती और माल हराम की मिलावट हो जाती है, यानी कि सूद जबकि अल्लाह ताला ने बता दिया कि हराम है तो माल में हराम की मिलावट हो जाती है। और सदकात देने से अल्लाह ताला ऐसी जगह से इसका नेमुल बदल अता फरमाता है जिसका इसे खुद भी वहम गुमान नहीं होता, और ये ऐसी हकीकत है जो बारहा कई लोगों के तजर्बे में आ चुकी है। ताहम इसे अकली दलाइल से साबित किया जा सकता है, और दूसरी सूरत को इल्म मुआशियत की रूह से साबित किया जा सकता है, और वो ये कि जिस मुआशरे में सदकात का निज़ाम राइज होता है, इसमें गरीब तबका, जो अमूमन हर मुआशरे में ज़्यादा होता है, उसकी कुव्वत ख़रीद बढ़ती है और दौलत की गर्दिश की रफ्तार बहुत तेज़ हो जाती है, जिससे खुशहाली पैदा होती है और कौमी मुआशियत तरक्की करती है। और जिस मुआशरे में सूद राइज होता है, वहाँ गरीब तबका यानी जो गरीब लोग होते हैं उनकी कुव्वत ख़रीद कम होती है, और जिस अमीर तबके की तरफ दौलत यानी सूद दौलत को उनकी तरफ खींच कर लेके जाता है, उनकी तादाद कलील होती है, जिसकी वजह से दौलत जो है वो चंद हाथों में ही गर्दिश करती रह जाती है। इंतहाई सुस्त रफ्तार होती है दौलत की गर्दिश की, जिससे मुआशी बुरहान पैदा होते हैं और अमीर और गरीब में तबकाती तकसीम बढ़ जाती है, और बाज़ दफ़ा गरीब तबका जो होता है वो तंग आकर अमीरों को लूटने और मारना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से मुल्क में बहुत सी कशीदगियाँ और बहुत से जराइम जन्म लेते हैं। अब इस आयत में जिक्र हुआ कि नाशुक्रों को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। यहाँ नाशुक्रे से मुराद वो सूदखोर है जिसके पास अपनी ज़रूरत से ज़्यादा रकम मौजूद है, जिससे वो अपने किसी मोहताज की मदद कर सकता था, वो किसी ज़रूरतमंद को दे सकता था, या कर्ज़े हसना दे सकता था, बगैर सूद के भी कर्जा दे सकता था, मगर उल्टा इसने अपनी कमाई में इजाफे करने के लिए सूद पर कर्जा का काम शुरू किया। हालांकि ये जायद रुपए इस पर महज अल्लाह ताला का फजल था, यानी कि जो उसके पास अपनी ज़रूरत से ज़्यादा रकम थी वो अल्लाह ताला का फजल था उस पर, और सदका या कर्ज देकर इसे अल्लाह ताला के इस फजल का शुक्रिया अदा करना चाहिए, मगर इसने जायद रकम को सूद पर चढ़ाकर अल्लाह ताला के फजल की इंतहाई नाशुक्री की। लिहाजा इससे बढ़कर बदअमली और गुनाह की बात और क्या होगी। इन्नल्लज़ीना आमनू, जो लोग ईमान लाए, व आमिलुस सालिहाती, और उन्होंने अमल किए नेक, व अकामू, और कायम किए सलाता, नमाज, व आतू ज़काता, और उन्होंने अदा की ज़कात, लाहुम, इनके लिए, अजरुहुम, इनका अजर है, इंद रब्बिहिम, इनके रब के पास, वला खौफुन, और ना इनको कोई खौफ होगा, अलैहिम, इन पर, वला हुम यहज़नून, और ना वो गमगीन होंगे।
البتہ جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے یا اچھے اعمال کیے، نماز قائم کرتے رہے اور زکوٰۃ ادا کرتے رہے، ان کا اجر ان کے پروردگار کے پاس ہے، انہیں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ آیت درمیان میں اس لیے آئی کہ سود خور کے مقابلے میں متقی لوگوں کا حال بیان کیا جا رہا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلی کچھ آیات سے ہم سود کے بارے میں پڑھ رہے تھے اور صدقات کے بارے میں پڑھ رہے تھے۔ اب یہاں پہ متقی لوگوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے اندر کیا کیا خوبیاں ہوتی ہیں اور وہ کس قسم کے اوصاف کے مالک ہوتے ہیں۔ جیسا کہ قرآن کریم میں یعنی اللہ تعالیٰ کے کلام کا دستور یہ ہے کہ جہاں اہل دوزخ کا ذکر آیا تو ساتھ ہی اہل جنت کا بھی ذکر کر دیا جاتا ہے، اور اس کے برعکس بھی اس کے بعد سود کے مضامین کا تسلسل جاری رکھا گیا، یعنی سب سے پہلے صدقات کا ذکر آیا، پھر سود کا ذکر آیا، پھر متقی لوگوں کے اوصاف بتائے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد یعنی آنے والی کچھ آیات میں آگے سود کا ہی تسلسل چلتا رہے گا، سود کے بارے میں ہی ذکر ہوگا۔ اس مقام پر بھی مومنوں کی دو انتہائی اہم صفات کا ذکر فرمایا گیا۔ نمبر 1، اقامت الصلاۃ، جو بدنی عبادت میں سے سب سے اہم ہے۔ دوسرا ہے زکوٰۃ، جو مالی عبادت میں سے سب سے اہم ہے اور سود کی عین ضد بھی ہے۔ اسلام کے معاشی نظام کو اگر انتہائی مختصر الفاظ میں بیان کیا جائے تو اس کے دو ہی جز ہیں، ایک سلبی اور دوسرا ایجابی۔ سلبی پہلو نظام سود کا استحصال ہے اور یہ ظاہری پہلو ہوتا ہے، اور ایجابی پہلو نظام زکوٰۃ کی ترجیح ہے۔ دنیا کا ہر کام اور ہر طریقہ کار جو ہوتا ہے چیزوں کو کرنے کا، اس کے دو ہی پہلو ہوتے ہیں، ایک سلبی طریقہ اور دوسرا ہوتا ہے ایجابی طریقہ۔ سلبی طریقہ یہ ہوتا ہے، میں آپ کو اس کا مختصر سا تعارف بتا دیتی ہوں مثال دے کر، کہ جیسے ایک شخص اس نے اپنے آپ کو دنیا سے لا تعلق کر لیا اور وہ پہاڑوں میں چلا گیا، وہاں کسی گفا میں رہنے لگا اور صرف اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس نے جوڑ لیا تاکہ وہ ہر قسم کی برائی سے بچ سکے۔ یہ ہوتا ہے سلبی طریقہ کار، خود کو گناہوں سے بچانے کا۔ اب آ جاتے ہیں ایجابی طریقے پر۔ ایجابی طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے اندر ہی رہیں، دنیا کے سارے کام کریں، سارے رشتے نبھائیں، لیکن اپنے آپ کو گناہوں سے بھی بچانا ہے۔ یہ ہوتا ہے ایجابی طریقہ کار، جس میں سب سے اہم پہلو اللہ تعالیٰ نے صدقات کا دیا تاکہ آپ یعنی اپنے آپ کو سود سے بچا سکیں، اور دوسرا متقی لوگوں کی جو صفات بتائی گئی ہیں ان کو اپنانے کا حکم دیا گیا ہے کہ ان کو اپنائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ صدق اللہ العظیم۔